औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे तसव्वुफ़ के हवाले से, रूहानियत के हवाले से, स्पिरिचुअलिटी के हवाले से, और उसमें रोज़ा की अहमियत और मुर्शिदों का अगर नाम मैच हो तो उसके क्या असरात होंगे। क्योंकि एक भाई ने कमेंट में कहा था कि मुर्शिद का नाम अगर मैच हो तो कैसा होगा। तो ये एक हकीकत है, अगर किसी का नाम मुर्शिद का मुरीद के साथ मैच होता है तो उसका फ़ायदा ये होता है कि उसे रियाज़त कम करनी पड़ती है और उसको फैज़ जल्दी मिलता है। और नाम मैच होने की वजह से उनके मुरीदीन का आगे चल के बहुत बड़ा नाम पैदा होता है। जैसा कि मैंने कहा था कि अगर बुर्ज हमल है तो उसका जो गुरु है वो गुरु सयारा जो है वो मुश्तरी है। अगर किसी का नाम फ़ा से होगा तो बुर्ज हमल वालों के लिए वो जो है ज़्यादा जल्दी फैज़ देने वाला होगा। इसी तरह अगर मीम और फ़ा का इम्तिज़ाज हो तो भी जल्दी फैज़ रूहानियत हासिल होती है। ये आज से नहीं, हज़ारों सालों से यही है कि अगर नाम मैच होता है तो उससे जल्दी फैज़ हासिल होता है। और उन मुरीदों का और उन औलादों का नाम अगर मैच होता है तो वो औलादें अपने वालिदैन के लिए बाइसे फ़ख्र होती हैं। इसी तरह अगर मुरीदों का नाम मैच होगा तो मुरीद भी मुर्शिद का रूहानी औलाद होता है, तो वो भी स्पिरिचुअल सन जो है उसका बड़ा नाम पैदा करता है। इससे फ़ायदा ही फ़ायदा है। चंद मिसालें मैं आप लोगों के सामने पेश करता हूँ। सबसे पहले मैं बात करूँगा, बहुत बड़ी हस्ती सिंध और पंजाब में नामवर हस्ती है। सिंध और पंजाब में हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह, आपके बेटे का नाम सदरुद्दीन आरिफ। अब देखो, ये बुर्ज सोर है वालिद का, समझो।
اب یہ برج دلو جو ہے اس کے حروف ہیں صاد، سین اور دیگر حروف بھی ہیں۔ اب اس کے یہ ہے ودت السما، اور اس کو ہم کہیں گے بیت السما، یا اسے انگلش میں ہم کہیں گے ہاؤس آف اسکائی۔ اب اس نے روحانیت میں ایک اعلیٰ مقام حاصل کیا اور بلند پائے کا مرتبے کا بزرگ ہوا یہ، کیونکہ اس کا نام جو تھا اس کے نام سے یہ 10ویں خانے سے تھا، اور 10واں خانہ ودت السما ہوتا ہے۔ ہاؤس آف اسکائی یعنی سمجھو آسمان کا گھر، بیت العزت بھی اسے کہا جاتا ہے، اسے بیت العزت بھی کہا جاتا ہے۔ تو لوگ مریدین تو بناتے ہیں، لیکن مرید بھی کوئی کوئی ہوتا ہے، اور لوگ جو ہیں مرید بھی مرشد بناتے ہیں، لیکن مرشد کوئی کوئی ان سے میچ ہو جاتا ہے تو فیض جلدی ملتا ہے۔ یہ بیت العزت سے تھا۔ اب میں دوسری طرف آتا ہوں۔ اب یہ ایک مثال آپ کے سامنے میں نے رکھا ہے، دوسرا میں نام دوسرا بھی لیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے کہ یہ کیسے ہوتا ہے۔ اب والد کا نام صدر الدین عارف، آپ کے بیٹے کا نام عبد الفتاح، یہ نام ہے حضرت شاہ رکن عالم کا، شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ۔ ان بزرگان کا یہ والد صاحب ہے، یہ ان کے بیٹے کا نام ہے، مشہور نام شاہ رکن عالم ہے۔ اب دیکھو یہ کیسے ہے، یہ اگر ہم تنجیمی حساب سے دیکھیں گے، ایسٹرالوجی کے حساب سے، تو یہ دلو ہے، یہ ہوت ہے، یہ حمل ہے، یہ سور ہے، یہ جوزہ، یہ سرطان، یہ اسد، یہ سنبلہ، یہ میزان، یہ عقرب، یہ قوس، یہ جدی۔ یہ یہاں سے یہ تثلیث بنا کیونکہ اس کا حرف فے ہے۔ اور اگر اس کو ہم ابجد کی حساب سے دیکھیں گے تو ابجد میں زہرا کے حروف جو ہیں فا صاد کاف رے ہیں، فا صاد کاف رے، تو فا کا جو ہے صاد جو ہے وہ عزیزہ ہے، عزیزہ، عزیزہ کا یعنی دوست طرف۔ تو بعد میں اس بزرگ کا بھی بہت بڑا چرچا ہوا، بہت بڑا نام ہے، اور آج تک اس بزرگ کا بھی نام چل رہا ہے۔ اب آتے ہیں اس بزرگ کا فیض کا دوسرا حصہ۔ ایک حصہ تو اس کو ملا اپنے دادا کی طرف سے، لیکن اس کا دوسرا حصہ حضرت شاہ شمس تبریز سے ملا، شاہ شمس تبریز سبزواری۔ جب آپ ملتان میں وارد ہوئے تو اس وقت آپ یا علی کے سب سے بڑے صاحب دعوت تھے۔ اور آپ کے
दादा ने हज़रत शाह शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह की तरफ भेजा जब आपने सूरज की हिद्दत को, क़ुव्वत को बढ़ाने का हुक्म दिया। तो उस वक्त शाह शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह ने उस बूटी को जो उसने उस वक्त पकाई थी उसमें से थोड़ा ज़रा इसको भी खिलाया था, क्योंकि इसने कहा कि बाबा मेरे दादा हजूर ने आपकी तरफ भेजा है कि मुझे दुआ करें। तो हज़रत शाह शम्स तबरेज़ सब्ज़वारी रहमतुल्लाह अलैह ने आपके को उसमें से थोड़ा सा निवाला खिलाया था गोश्त का, जिसमें क़ुव्वत या अली शामिल थी, नूर या अली शामिल था। जब उसने उसको खाया तो उसकी पूरे जिस्म से या अली का ज़िक्र जारी हो गया, उसका नूर जो हो गया वो या अली से मुनव्वर हो गया और उसका रूह जो था या अली की ज़िक्र करने लगा। बाद में कुछ लोगों ने शिकायतें की और कहा कि या हज़रत आप तो गौसल आलमीन हैं, आपके फ़र्जंद हज़रत शाह रुकन आलम जो हैं वो तो राफ़ज़ी बन गए हैं। तो फिर जब आपको बुलाया गया तो आपने कहा कि क्या मसला है। तो फिर जो वाक़या आपने उलमा से सुना है वो है, और वो असर वो तासीर या अली की शाह शम्स तबरेज़ से मिला। और ये शाह शम्स जो है ये शीन और ये स्वाद और ये सीन ये बुर्ज दिलों से ताल्लुक़ रखते हैं। और इसके साथ नज़र तसलीस थी, तसलीस यानी आप इसे ट्रायंगल कहेंगे। ये ट्रायंगल की थी, तो उससे फ़ायदा हो गया। अब मैं दूसरे बहुत बड़ी हस्ती का नाम ले रहा हूँ ताकि आप लोगों को इसके बारे में पता चले। पुराने दौर में जो हुक्मरान थे वो भी अपनी औलादों के नाम मैच करके बाद में रखते थे। गुरबा जो अपना सर पीटते रहते हैं तो उनकी अक्सर औलादों के नाम मैच ही नहीं होते, इस वजह से वो परेशान रहते हैं और वो उनका नाम नहीं बल्कि बदनामी का बायस रहते हैं। लेकिन जो बड़े बड़े बुज़ुर्ग थे, बादशाह ने वक्त थे, वो नाम मैच करके रखते थे, जिसकी वजह से उनकी औलादें बायस बरकत और उनके लिए बायस इज़्ज़त होती थी, बायस तरक्की होती थी। हज़रत मखदूम मोहम्मद इस्माइल प्रियालो शरीफ सिंध, ये बहुत बड़े कादरिया नक्शबंदिया सिलसिले के बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं। नक्शबंदी कादरी सिलसिले के बहुत बड़े बुज़ुर्ग हैं। और आपका जो ज़्यादा मेहनत थी वो इस्म अल्लाह पे बहुत ज़्यादा रियाज़त हुई थी। आपके मुर्शिद करीम का नाम हज़रत सैयद जमालुद्दीन शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह है। आप भी वहीं पे थे। आप पहले आपका जो आबाई वतन था वो लाड़काना कंबर की तरफ था, लाड़काना कंबर। वहाँ से आप हिजरत करके प्रियालो शरीफ में आए।
اور پیرالو شریف میں آپ نے جو ہے اپنے مرشد کریم کے پاس آئے. اب اس کا آپ کو میں ذائچہ بنا کے دکھاتا ہوں. یہ برج حمل ہے جو کہ الف سے تعلق رکھتا ہے مختوم صاحب کے نام سے. اور یہ سور، یہ جوزہ، یہ سرطان، اسد، سنبلہ، یہ میزان، یہ اقرب، قوس، جدی، دلو، ہوت. تو یہ اس کا 10واں خانہ ہے. بیت العزت ہے. بیت السما، اور اسے ہم ہاؤس آف اسکائی کہیں گے. تو آپ کے مرید حضرت مختوم محمد اسماعیل کا اسم مبارک جو تھا 10ویں خانے سے تھا. آج پوری دنیا میں حضرت مختوم محمد اسماعیل پیرالو شریف رحمۃ اللہ علیہ مشہور ہیں. قادری نقشبندی بہت بڑے بزرگ، کیونکہ آپ کے مرشد کے 10ویں خانے میں مرید کا نام تھا اور آپ کا بہت بڑا نام ہے. پوری دنیا میں آپ مشہور ہیں. اسی طرح میں ایک بہت بڑے اور بزرگ کا نام لکھ رہا ہوں جس سے آپ لوگ سمجھ جائیں گے. حضرت فضل علی قریشی نقشبندی. رحمت اللہ علیہ. آپ کے مریدین تو بے شمار ہیں، بے شمار خلفاء بھی ہیں، لیکن میں چند نام لیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے. ایک کا نام تھا عبد المالک، حضرت عبد المالک. یہ سرائکی بیلٹ سے ہیں، باولپور سائیڈ. اس کے جو ہیں یہ نقشبندی خلیفہ تھے. یہ خلیفہ ہیں، یہ مرشد ہیں. اب اس کا نام دیکھیں عبد المالک. یہ جو نام ہے میم، یہ میم جو ہے 5ویں خانے سے ہے، 5واں ہاؤس ہے. تو یہ تسدیس ہے. تو اس بزرگ نے بھی بڑا نام کمایا. اور اس کے علاوہ اس کے 10ویں خانے میں حضرت عبد الغفار، نقشبندی. یہ لاڑکانہ میں اس کی مزار ہے، رحمت پور محلہ ہے، وہاں پہ اس کی مزار ہے. یہ اس کے 10ویں خانے سے تھا. برج کوس کا 10واں خانہ، 10واں خانہ برج سنبلہ ہے. اور عبد الغفار کا جو نام تھا اسی سے تھا. تو اس بزرگ نے بھی بہت بڑا نام کمایا. آج بھی ہند سندھ میں اس کا نام مشہور ہے. پوری دنیا میں بڑے بڑے بزرگان اس سے نکلے ہیں. ان کے اپنے اپنے خلفاء ہیں. بہت سارے خلفاء ہوں گے کیونکہ میں ان کی طرف کبھی گیا نہیں، لیکن جو پتہ ہے وہ میں بتا رہا ہوں. اور ان کے بڑے مشہور جو بزرگ ہیں حضرت عبد الغفار کے خلیفہ رحمت اللہ علیہ، لاڑکانہ، رحمت پور
اور آپ چنڑ قوم کے تھے، چنڑ قوم کے تھے، سرائکی بیلٹ سے آئے تھے۔ ابھی آپ کا جو ہے لاڑکانہ میں جو ہے دربار ہے، مزار ہے، اور آپ کے جو خلیفہ ہیں جو مشہور ہے وہ حضرت سید غلام حسین شاہ بخاری، حضرت سید غلام حسین شاہ بخاری ہیں، نقشبندیہ قادریہ، آپ کی نظر تسلی سے اگر آپ ذائچہ بنائیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ تو اس طرح سے بزرگان دین، اولیاء کرام، ان کے اگر آپ نام میچ ہوتے ہیں مریدین سے تو جلد ہی فیض جاری ہوتا ہے اور ان کو اتنی تکالیف کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ اب آتے ہیں بہت بڑے ہی ولی کامل حضرت محمد عثمان مروندی رحمۃ اللہ علیہ، اور آپ کا جو مرید تھا اس کا نام تھا سکندر بودلہ۔ اب یہ عین اور سین یہ جو ہے دوست حروف ہیں، یا اسے عزیزہ بھی کہا جاتا ہے۔ تو ان کے جو ہے پیارے اور محبوب مریدوں میں شامل تھے۔ تو جس طرح کے بڑے بڑے بزرگ ہوں گے، جن کے جتنے بڑے نام ہوں گے ان کے اتنے ہی ہوں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اس علم کی طرف جو کہ روحانیت کے اسرارات ہیں، وہ آپ لوگوں کو سمجھائیں، کیونکہ آپ لوگوں نے نام کے بارے میں پوچھا تھا، وہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے بہت سارے ایگزامپل ڈال دیے ہیں۔ اب میں آپ لوگوں کو اس کے بارے میں بتاؤں گا کہ پرانے دور سے لے کے آج کے دور تک بے شمار ہستیاں آئی ہیں، مختلف مذاہب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بھی انبیاء علیہ السلام زمین پہ اتارے، ان انبیاء علیہ السلام نے روزہ رکھنے کی تلقین فرمائی۔ روزہ زمین پہ کیسے رکھا گیا؟ تو ایسے قصص الانبیاء یا دیگر کتب کو اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں ایک واقعہ پیش آتا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کا نزول زمین پہ ہوا تو یہاں کی ہوا، یہاں کی موسم سے چہرہ کی چمک جو تھی وہ مانند پڑ گئی۔ آپ نے جب اپنا عکس پانی کے چشمے میں دیکھا تو تھوڑا پریشان ہوئے، اور حضرت جبریل علیہ السلام کا نزول ہوا، اور فرشتوں نے حضرت جبریل علیہ السلام سے آپ نے پوچھا کہ ایسا کیوں، میں جنت میں اس طرح سے تھا اور یہاں پہ اس طرح سے ہوں؟ تو آپ نے بتایا کہ یہاں کی موسم، یہاں کی ہوا، یہاں کے خوراک، اس کی وجہ سے چہرے کی جو تازگی ہے وہ مانند پڑ گئی ہے۔ تو پھر حل بتایا گیا کہ جب چاند روشن ہو، یعنی 12، 13، 14 تاریخ کو، ان تاریخوں میں آپ 3 دن روزہ رکھیں۔ پھر اس طرح سے ان روزوں کا جو وقت شروع ہو گیا، اور آپ کے ماننے والوں نے وہ 3 دن رکھنا شروع کر دیے۔ پھر دیگر مذاہب نے جو ان کے پاس انبیاء علیہ السلام آتے تھے
उनको जो जो तलकीनें होती थी वो करते थे। कभी महीने के आखिर में, कभी महीने के शुरू में, कभी वस्त में। ये हर मज़हब का अलहदा से उनका एक तरीका होता था। रोज़ा रखते थे और उनके कवानीन में फ़र्क होता था कि भाई कुछ खाना है, कम खाना है, पीना है, या कौन सी चीज़ें खानी है, कौन सी नहीं। ये चीज़ें उनमें इख्तिलाफ हो सकता है, लेकिन तमाम मज़ाहिब में रोज़े का हुक्म था। और यही कुरान मजीद फुरकान हमीद में भी बताया गया है कि रोज़ा हमने आप लोगों से जो पहली कौमें थीं उन पे भी फ़र्ज़ करार दिए थे। जब दौर इस्लाम आया तो यकमुश्त एक ही महीने में कंटिन्यू जो रोज़ा है रमज़ान शरीफ है, रमज़ान अल मुबारक में, इस महीने में रोज़ों का जो है एक ही मर्तबा में हुक्म कर दिया गया कि एक ही महीने में आप रोज़ा रखें। और फिर उनके हमारे इस्लाम के मुताबिक जो है अलहदा कवानीन है कि सहरी इस तरह करनी है, इफ्तारी इस तरह करनी है। तो ये सब चीज़ों में होता है। इसके अलावा रोज़े की अफादियत और अहमियत बहुत बड़ी है। इतनी बड़ी है कि आप ये समझें कि अगर किसी को कशफ करना है, अगर किसी को दीदार इलाही के बारे में जानना है, अगर किसी को गैबी दुनिया देखने का शौक़ है, तो जो लिखा हुआ है कि मरने से पहले मरो, मूतू कबलल मूतू, सूफिया कराम में एक बहुत बड़ा ये मशहूर कौल है। वो इसी तरह है कि बिल्कुल मरना नहीं है, बल्कि अपने आप को कमज़ोर करना है, तज़किया नफ्स करना है। और तज़किया नफ्स जो होता है वो रोज़ा से होता है। रोज़ा से तज़किया नफ्स कैसे होगा? जब आप कम खाएंगे पिएंगे, आपका नफ्स कमज़ोर होगा तो आपकी ब्लड सर्कुलेशन जो है वो कम होगी। जब आप लोगों की ब्लड सर्कुलेशन कम होगी तो आपकी रूह जो है वो ताकतवर होगी। और जब आपकी रूह ताकतवर होगी तो अल्लाह तबारक व तआला के इस्म मुबारक के नूर से वो जो मुशाहिदा करेगी, वो मुशाहिदात जो होंगे वो बहुत बड़ी चीज़ हैं। कुछ तो हम बयान कर सकते हैं, कुछ हम बयान भी नहीं कर सकते। और उस वक्त जो होता है वो उसको नज़ारा होता है। आप ऐसे समझें जैसे कोई मरीज़ होता है बुखार का, कमज़ोर होता है तभी उसको कुछ नज़र आता है ना। फिर उसको अजीब व गरीब भी ख्वाब भी आते हैं, अच्छे ख्वाब भी आ सकते हैं, बुरे ख्वाब भी आ सकते हैं। इसी तरह जब रोज़े में आदमी रोज़ा रखता है तो उसको कमज़ोरी लाक होती है, और उस कमज़ोरी के दौरान ब्लड सर्कुलेशन कम हो जाता है। ब्लड सर्कुलेशन की अगर सतह उस लेवल पे आ जाए कि यानी मरे भी नहीं और ज़िंदा भी रहे, तो कशफ का दरवाज़ा खुलता है। यानी वो आदमी इतना कम उसका ब्लड सर्कुलेशन कम हो जाए दौरान रियाज़त कि वो मरे भी नहीं, यानी मरे भी नहीं, और उसका जो है ब्लड सर्कुलेशन जारी भी रहे, बिल्कुल कम रहे। उस स्टेज पे जब आदमी पहुंचता है तो दरवाज़े जो रूहानियत के हैं वो खुल जाते हैं, और वहाँ से वो फ़रिश्तों को, औलिया किराम का, या होती है आपकी रियाज़त। अब आपने अपने आप को इतना साध लिया है, अपने आप को इतना नफ्स को कमज़ोर कर लिया है, तो अब जो है वो पर्दे जो जुल्मत के थे वो हट रहे हैं, वो हट जाते हैं, और फिर जो रूहानियत के दरवाज़े हैं वो खुलते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला अल अज़ीज़ हम इसके ऊपर एक और नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे। खुदा हाफिज़।